अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले आखिरी बात कर देता हूँ, यकीनन मेरी बातों पे लोगों को गुस्सा भी आएगा, बुरी भी लगेंगी। आप लोग गुस्सा भले कर लीजिएगा, लेकिन खुदा के लिए समझने की कोशिश भी कीजिएगा। और दिल आज़ारी के लिए मैं माजरत पहले ही कर लेता हूँ। वैसे तो पाकिस्तान और पाकिस्तानियों पे जुल्म सितम, तकलीफ़ों और मुसीबतों की फहरिस्त बड़ी लंबी है, लेकिन अभी जो मौजू हर ज़ुबान ज़द आम है वो है महंगाई और बिजली के बिल। जो कुछ भी हो रहा है आप तमाम लोग जानते हैं, लेकिन तमाम पाकिस्तानी एक बात जहन नशीन कर लीजिए कि हमारे साथ जो कुछ भी हो रहा है ना, ये हमारी गलतियां हैं, हम खुद इसके कसूरवार हैं। तो लिहाजा कोई भी इंसान, कोई भी पाकिस्तानी ये मत कहे कि हम बेगुनाह और बेकसूर लोगों के साथ ये सब कुछ हो रहा है। हम लोगों पे जुल्म सितम हो रहा है, बहुत देर से हो रहा है, बहुत ज़्यादा हो रहा है, इसमें हकीकत है। लेकिन हम लोग बेगुनाह और बेकसूर हैं, ये हकीकत नहीं है। उसकी एक छोटी सी मिसाल ये है, आप लोग एहतजाज कर रहे हैं, एहतजाज में हज़ारों नहीं लाखों लोग शामिल होते हैं। एहतजाज में जितने भी लोग शामिल होते हैं ना, उन तमाम लोगों से अगर पूछा जाए कि आप लोग किस पार्टी को सपोर्ट करते हैं, आप लोग किस लीडर से मोहब्बत करते हैं, तो एहतजाज के दौरान तो शायद सारे लोग सच ना बोलें, लेकिन हकीकत ये है कि हर बंदा किसी न किसी पार्टी को सपोर्ट करता होगा। कोई नून लीग से होगा, कोई पीपल्स पार्टी से होगा, कोई टीएलपी से होगा, यानी हर कोई किसी न किसी लीडर को पसंद करता होगा, किसी न किसी पार्टी का सपोर्टर होगा। तो अब क्यों रोते हो, अब क्यों चीखे मार रहे हो? अब भी नारा लगाओ, शेर एक बारी फेर। अब भी नारा लगाओ, जीए भुट्टो, टीएलपी जिंदाबाद, हमारा कायद फजलुर रहमान, एक जरदारी सब पे भारी। हर बंदा किसी ना किसी पार्टी को सपोर्ट करता है, किसी ना किसी लीडर से मोहब्बत करता है, किसी ना किसी लीडर के साथ खड़ा है। पाकिस्तान से कौन मोहब्बत कर रहा है? पाकिस्तान के साथ कौन खड़ा है? इसलिए कह रहा हूँ, ये रोना पीटना बंद करो, नारे लगाओ और अपने घरों को जाओ। हम लोग इसी काबिल हैं, हमारे साथ यही सब कुछ होना चाहिए। हमने अपने मुल्क के साथ जो कुछ किया है, अपने मुल्क का जो हाल किया है, हमारा बदहाल होना बनता है। और अभी भी तुम लोग अपने लिए निकले हो, अपनी तकलीफों के लिए निकले हो, अपने फायदे के लिए निकले हो, मुल्क के लिए नहीं निकले। और याद रखो, कुछ नहीं बदलेगा, तब तक नहीं बदलेगा जब तक खुद को नहीं बदलोगे। जिस दिन पाकिस्तान के लिए निकलोगे ना, उस दिन बहरान से भी निकल जाओगे। तब तक के लिए अपनी आंखों और अपने कानों पे अपनी पार्टीज के नाम लिखो, वो पट्टियां बांधो, अपने पेट पे अपने लीडर की तस्वीर लगाओ, अपनी जुबान से अपनी पार्टीज के नारे बुलंद करो और ये तमाशा बंद करो। आप लोग एहतजाज कर रहे हो, बिजली के बिलों को जला रहे हो, बिजली के महकमे के बंदों को मार रहे हो, खंबे उतार रहे हो, बड़े जज्बाती बयानात दे रहे हो, तड़ियां लगा रहे हो, हम लोग बिल नहीं देंगे, हम लोग ये कर देंगे, हम लोग वो कर देंगे। जिस दिन किसी एक पाकिस्तानी का भी बिल मुआफ होगा ना, उस दिन मुझे बताना। और बिल तो आपके अब्बू जी भी देंगे। हजारों नहीं लाखों ऐसी चीजें हैं जो हमें नहीं करनी चाहिए, इसके बावजूद हम कर रहे हैं, तो बिल भी आप लोग दोगे, ये आपको देने पड़ेंगे। आपका ये एहतजाज उसी टोकरे में जाएगा जिस टोकरे में पहले वाले एहतजाज पड़े हैं। मैं आपको बताता हूँ एहतजाज किसे कहते हैं। काफिरों के एक मुल्क में, किसी शहर में अंडा चंद पैसे यानी 1 या 2 पैसे महंगा हुआ था। पूरे शहर ने अंडा खाना छोड़ दिया था, पूरे शहर ने अंडे का बॉयकॉट कर दिया था, और उसका नतीजा ये निकला था कि अंडे की जो असली कीमत थी ना, उससे भी 1-2 पैसे सस्ता हो गया था। वहां पे ऐसा पता क्यों हुआ था? सबसे पहली बात तो वो मुसलमान नहीं थे, वो काफिर थे। दूसरी बात, जब उन लोगों को लगा ना कि अंडा महंगा होने की वजह से हमारे साथ ज्यादती हो रही है, ये नाइंसाफी है, तो वहां के लोगों ने अपने दोस्तों को कॉल्स करके नहीं पूछा, व्हाट्सएप ग्रुपों में जाके किसी से नहीं पूछा, अपने बड़े बुजुर्गों से नहीं पूछा। इस बात का उन लोगों ने इंतजार नहीं किया कि हमारा लीडर हमें कहेगा तो हम लोग अंडा खाना छोड़ देंगे। उन्होंने ये नहीं देखा कि हुकूमत किसकी है, जिसकी हुकूमत है उसको हम पसंद करते हैं या उसके मुखालिफ हैं। उन्होंने ये नहीं देखा कि वो टीएलपी का है, वो नून लीग का है, वो फलां पार्टी का है, वो फलां पार्टी का है। उन्होंने सिर्फ एक बात सोची कि ये नाइंसाफ़ी हो रही है, और वो इस नाइंसाफ़ी पे एक साथ खड़े हो गए, यकजुबान हो गए। आप लोग एहतजाज करोगे? आपके एहतजाज की भी एक छोटी सी मिसाल दे देता हूँ। अभी हड़ताल चल रही है ना, अभी लोग एहतजाज कर रहे हैं, दुकानों को बंद किया जा रहा है। खुदा की कसम, हज़ारों ऐसी दुकानें मैंने देखी हैं जिनके पास 2 दरवाजे हैं ना, जिनको पता है कि हमारा काम चल सकता है, हम 2 नंबरी कर सकते हैं, हम हुकूमत को नहीं, हम इस अवाम को बेवकूफ़ बना सकते हैं। वो बना रहा है, वो अपना मेन गेट बंद करके दूसरे तरीके से अपनी दुकानदारी चला रहा है।
کہنے کو یہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں، ان لوگوں نے دکانیں بند کی ہیں، یہ لوگ اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں، لیکن جس کا دال لگ رہا ہے وہ لگا رہا ہے، وہ اپنی دکانداری چلا رہا ہے۔ خیر میں تو اس سارے معاملے کے حق میں نہیں ہوں، دکانیں بند کر کے یہ جو کچھ بھی آپ لوگ کرتے ہو، لیکن اس کے باوجود آپ لوگ کیا احتجاج کرو گے؟ ان عہدے داران کو پتہ ہے ہم نے اپنی عوام سے کیسے ڈیل کرنا ہے۔ وہ مثال سنی ہوگی نا اپنے پنجابی کی کہ اپنی کھوتی دا پتہ ہوں کنے پٹھے کھاندی۔ تو ان عہدے داران کو بھی پتہ ہے کہ ہماری عوام کیا کر سکتی ہے، کب کر سکتی ہے اور کتنا کر سکتی ہے، یہ سب کچھ جانتے ہیں۔ جب بھی کوئی بھی کہیں پہ بھی کوئی احتجاج کرتا ہے، یہ تو سمجھ آتا ہے کہ وہ کس لیے کر رہا ہے، کیوں کر رہا ہے، لیکن جن لوگوں کے لیے آپ لوگ احتجاج کرتے ہو نا، یعنی عہدے داران، جن کو یہ احتجاج دیکھ کے جن میں احساس پیدا ہونا چاہیے لوگوں کی تکلیف کا، ان کو محسوس ہونا چاہیے کہ لوگ ہم سے اپنا حق مانگ رہے ہیں، لوگ بڑی تکلیف میں ہیں، وہ جتنے بھی عہدے داران ہیں وہ تو ہم لوگوں کو کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں، بلکہ وہ لوگ تو اے سی والے کمرے میں بیٹھ کے وی آئی پی پروٹوکول میں، نرم صوفے پہ، مہنگی ایل سی ڈی پہ، ایچ ڈی رزلٹ میں جب آپ لوگوں کا یہ احتجاج دیکھتے ہوں گے نا، آپ کو ایسے روتے اور بلکتے دیکھتے ہوں گے، ہنستے ہوں گے، گالیاں تک نکالتے ہوں گے اور کہتے ہوں گے یہ کیڑے مکوڑے آئے دن سڑکوں پہ نکل آتے ہیں، احتجاج کرتے رہتے ہیں، اپنا حق مانگتے رہتے ہیں۔ آج تک ان کو ملا کیا ہے؟ ہم لوگ سالوں سے ان کے حق پہ قبضہ کر کے بیٹھے ہیں، اور بٹھانے والے بھی یہ لوگ خود ہیں۔ ہم تو حق چھیننے والے ہیں اور یہ ہم سے ہی اپنا حق مانگتے ہیں، جاہل کہیں گے، بیوقوف کہیں گے۔ اور اگر یہ عہدے داران ہم لوگوں کو کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں نا تو بالکل ٹھیک سمجھتے ہیں۔ جس ملک میں چند لوگ کروڑوں لوگوں کو اپنے جوتے یعنی بوٹوں کے نیچے رکھیں، وہ کیڑے مکوڑے ہی ہوتے ہیں۔ اور یہ بیوقوف اور جاہل اس لیے سمجھتے ہیں کہ جس ملک میں حکومتی تعلیمی ادارے بند پڑے ہوں، وہاں پہ گائے بھینس اور کتے بندھے ہوں، اور جو تعلیمی ادارے کھلے ہوئے ہیں وہاں پہ انسان نما جانور بیٹھے ہوں، جہاں پہ تعلیمی ادارے نشہ آوروں کے لیے آرام گاہ بنی ہوں، وہاں پہ جاہل ہی پیدا ہوں گے، آئنسٹائن نہیں ہوں گے۔ جہاں پہ بھیک مانگ کے ملک چلایا جائے، ملک مقروض ہو اور وہ قرضہ پاکستان کی غریب اور عام عوام اپنے خون اور پسینے کی کمائی سے ادا کرے، وہاں پہ اداروں کے خرچے، وزیروں کے چرچے، حکمرانوں کا رہن سہن شہنشاہوں والا ہو، اور پاکستانی عوام کا پیدا ہونے والا بچہ بھی مقروض ہو، جہاں پہ 50 لاکھ تنخواہ لینے والے کو بجلی مفت، پیٹرول مفت، رہائش مفت، تعلیم مفت، اور 20,000 تنخواہ لینے والے کا بل 50,000، 300 پلس پیٹرول، رہائش کرائے کی، اور پھر بھی وہ نعرہ لگائے کہ شیر ایک باری پھر، وہاں پہ جاہل اور منافق ہی ہوں گے۔ یہ عہدے داران ہم لوگوں کو جو سمجھ رہے ہیں نا بالکل ٹھیک سمجھ رہے ہیں، ہم لوگوں کے ساتھ جو کچھ کر رہے ہیں نا بالکل ٹھیک کر رہے ہیں۔ تہاڈا لاج ہے اب بھی نعرے لگاؤ، میاں دے نعرے وجن گے۔ اللہ نے ہمیں عزت دی تھی، اللہ نے ہمیں خوشحال کرنا بھی چاہا، لیکن ہم لوگوں کو عزت راس نہیں آئی۔ آخر میں اچھے اور سچے پاکستانی یعنی غریب اور عام پاکستانی کے جن کی باتوں کو سن کے دل پھٹ جاتا ہے، جن کے حالاتوں کو دیکھ کے روح کانپ جاتی ہے، آپ تمام لوگوں کے لیے دل سے دعا ہے، اللہ آپ کی مدد فرمائے، اللہ آپ کی تکلیفوں کو جلد از جلد ختم کرے۔ اور آپ کے لیے اور اپنے ملک کے لیے دعا ہی کر سکتا ہوں، کیونکہ کم از کم اس حکومت سے اپیل، ان اداروں سے امید اور انصاف کا یقین میں اس نظام میں نہیں کر سکتا، دعا کر سکتا ہوں۔ اور آپ کے لیے بھی مشورہ ہے کہ ان بدبختوں سے کسی قسم کی امید مت لگانا، اور تمام پاکستانیوں سے ہاتھ باندھ کے گزارش کر رہا ہوں کہ خدا کے لیے ایک ہو جاؤ، اپنے ملک کے لیے، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے ایک ہو جاؤ۔ کسی کے شناختی کارڈ پہ نہیں لکھا ہوا کہ یہ نون لیگ کا ہے، کسی کے شناختی کارڈ پہ کسی پارٹی کا نام نہیں لکھا ہوا، سب کی شناخت پاکستان ہے۔ اس پاکستان کے لیے ایک ہو جاؤ۔ بڑا ظلم ہو رہا ہے پاکستان کے ساتھ، آپ سب لوگ جانتے ہو، اپنے ملک کے لیے ایک ہو جاؤ۔ جب تک ایسے ٹکڑوں میں بٹے رہو گے نا، یہ عہدے داران ہم لوگوں کے ایسے ہی ٹکڑے کرتے رہیں گے۔ ہم ان ظالمین کے ٹکڑے ٹکڑے کر سکتے ہیں اگر ہم لوگ ایک ہو جائیں۔ اللہ میرے ملک کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، سچے اور اچھے پاکستانیوں کی اللہ مدد فرمائے، ان کی مصیبتوں کو کم کرے، ان کی تکلیفوں کو کم کرے، اور ظالمین کو نیست و نابود کرے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ نگہبان۔